বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আজকে আমরা পড়ব তাইসিরুল মুবতাদি, অর্থাৎ কিতাবের নাম হলো তাইসিরুল মুবতাদি। फ़ेल की 6 किस्में हैं: माजी मतलक, माजी करीब, माजी बाइद, माजी इस्तिमरारी, माजी इह्तिमाली, माजी शकी या तमन्नी। तो माजी मतलक बनाने का कायदा, इसके আমরা পুরো माजी मतलक बनाने का कायदा। माजी मतलक बनाने का कायदा, माजी मतलक बनाने का कायदा, मसदर के आखिर से नून गिराने से माजी मतलक का वाहिद गायब बन जाता है। मसदर के आखिर से नून गिराने से माजी मतलक का वाहिद गायब बन जाता है। मसदर के आखिर से नून गिराने से माजी मतलक का वाहिद गायब बन जाता है। जैसे अमदन से अमद बना, अमदन से अमद बना, जैसे अमदन से अमद बना। और वाहिद गायब में नून दाल बढ़ाने से माजी मतलक का जुमा गायब बन जाता है। और वाहिद गायब में नून दाल बढ़ाने से माजी मतलक का जुमा गायब बन जाता है। और वाहिद गायब में नून दाल बढ़ाने से माजी मतलक का जुमा गायब बन जाता है। और या मारूफ बढ़ाने से वाहिद हाजिर बन जाता है। और या मारूफ बढ़ाने से वाहिद हाजिर बन जाता है। और या मारूफ बढ़ाने से वाहिद हाजिर बन जाता है। और या मजहूल और दाल बढ़ाने से जुमा हाजिर बन जाता है। और या मजहूल और दाल बढ़ाने से जुमा हाजिर बन जाता है। और या मजहूल और दाल बढ़ाने से जुमा हाजिर बन जाता है। और मीम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम, और मीम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम, और मीम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम। और या मजहूल और मीम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। और या मजहूल और मीम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। और या मजहूल और मीम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। जैसे अमद, अमदंद, अमदी, अमदैत, अमदम, अमदैम। जैसे आमद, अमदंद, अमदी, अमदैत, अमदम, अमदैम। जैसे आमद, अमदंद, अमदी, अमदैत, अमदम, अमदैम। माजी करीब बनाने का कायदा, माजी करीब बनाने का कायदा, माजी करीब बनाने का कायदा। माजी मतलक के वाहिद गायब पर हा और आस्त बढ़ा दो, माजी करीब का वाहिद गायब बन जाएगा। माजी मतलक के वाहिद गायब पर हा और आस्त बढ़ा दो, माजी करीब का वाहिद गायब बन जाएगा। माजी मतलक के वाहिद गायब पर हा और आस्त बढ़ा दो, माजी करीब का वाहिद गायब बन जाएगा। जैसे अमद, आस्त और हा और आंद बढ़ाने से जुमा गायब। जैसे अमद, आस्त और हा और आंद बढ़ाने से जुमा गायब। जैसे अमद, आस्त और हा और आंद बढ़ाने से जुमा गायब। और हा और ई बढ़ाने से वाहिद हाजिर। और हा और ई बढ़ाने से वाहिद हाजिर। और हा और ई बढ़ाने से वाहिद हाजिर। और हा और ऐद बढ़ाने से जुमा हाजिर। और हा और ऐद बढ़ाने से जुमा हाजिर। और हा और ऐद बढ़ाने से जुमा हाजिर। और हा और आम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम। और हा और आम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम। और हा और आम बढ़ाने से वाहिद मुतकल्लिम। और हा और एम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। और हा और एम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। और हा और एम बढ़ाने से जुमा मुतकल्लिम बन जाता है। जैसे अमद, आस्त, अमद, आंद, अमद, ई, अमद, ऐद, अमद, आम, अमद, एम। जैसे अमद, आस्त, अमद, आंद, अमद, ई, अमद, ऐद, अमद, आम, अमद, एम। जैसे अमद, आस्त, अमद, आंद, अमद, ई, अमद, ऐद, अमद, आम, अमद, एम। माजी बाइद बनाने का कायदा, माजी मतलब के वाहिद गायब के आखिर में हा और बूद बढ़ाने से माजी बाइद का वाहिद गायब बन जाता है। माजी मतलब के वाहिद गायब के आखिर में हा और बूद बढ़ाने से माजी बाइद का वाहिद गायब बन जाता है। माजी मतलब के वाहिद गायब के आखिर में हा और बूद बढ़ाने से माजी बाइद का वाहिद गायब बन जाता है। जैसे अमदा बूद,
اور باقی سیغوں کے بنانے کے لیے جیسے عمدہ بود، اور باقی سیغوں کے بنانے کے لیے جیسے عمدہ بود، اور باقی سیغوں کے بنانے کے لیے ماضی بعید کے واحد غائب میں وہی عمل کرو، ماضی بعید کے واحد غائب میں وہی عمل کرو، ماضی بعید کے واحد غائب میں وہی عمل کرو جو ماضی مطلق میں کیا تھا، جو ماضی مطلق میں کیا تھا، جو ماضی مطلق میں کیا تھا۔ جیسے پروردہ بود، پروردہ بداند، پروردہ بدی، پروردہ بدیت، پروردہ بدام، پروردہ بدیم۔ جیسے پروردہ بود، پروردہ بداند، پروردہ بدی، پروردہ بدیت، پروردہ بدام، پروردہ بدیم۔ جیسے پروردہ بود، پروردہ بداند، پروردہ بدی، پروردہ بدیت، پروردہ بدام، پروردہ بدیم۔ آج کا سبق یہیں تک ہے، یعنی ماضی مطلق بنانے کا قاعدہ، ماضی قریب بنانے کا قاعدہ اور ماضی بعید بنانے کا قاعدہ۔ یہیں تک آج کا سبق رہنے دیجیے، اور اس کو ہم یہ جو قاعدہ ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہم تھوڑا آپ کو ایک نقشہ دکھاتے ہیں۔ یہ ماضی مطلق بنانے کا قاعدہ ہے۔ یہ عمدن یہ ایک مصدر ہے، یہ نون کو گرانے سے عمد بنا ہے، تو عمد یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد غائب ہے۔ یہ عمد ہے، ماضی مطلق کا صیغہ عمد ہے، اس کے آخر میں یعنی کہ اس کے ساتھ نون دال کو پلاس کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ عمدند ہو گیا، تو جمع غائب۔ یہ کیا ہے؟ عمد ہے، یعنی کہ ماضی مطلق کا واحد غائب کا صیغہ ہے، اس کے آخر میں یا کو پلاس کرنے سے عمدی ہو گیا ہے، تو کیا ہوگا؟ عمدی ہو گیا، واحد حاصل۔ یہ عمد ہے، ماضی مطلق کا واحد غائب، اس کے آخر میں عید ہے، یعنی کہ یا مجہول اور دال اس کے ساتھ پلاس کرنے سے عمدیت ہو گیا ہے۔ یہ عمد ہے، اس کے ساتھ میم کو بڑھانے سے کیا ہوتا ہے؟ عمدم ہو گیا، یعنی واحد متکلم کا صیغہ بن جائے گا۔ یہ عمد ہے، اس کے ساتھ یا مجہول اور میم بڑھانے سے کیا ہو گیا؟ عمدیم ہو گیا، یعنی جمع متکلم۔ یہ عمدن مصدر ہے، اس نون کو گرانے سے کیا ہے؟ عمد ہو گیا، یعنی کہ واحد غائب، ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب۔ یہ عمد ہے، اس کے آخر میں یہ جو پلاس ہے یعنی کہ ان کے ساتھ یہ عمد کے آخر میں نون دال بڑھانے سے کیا ہوتا ہے؟ عمدد ہو گیا، یعنی جمع غائب۔ یہ عمد ہے تو اس کے ساتھ یا کو پلاس کریں گے تو کیا ہوگا؟ عمدی ہو جائے گا، اور یہ واحد حاضر ہو جائے گا۔ یہ عمد ہے، اس کے ساتھ یعنی کہ اس کے ساتھ یا مجہول اور دال کو پلاس کریں گے تو کیا ہوگا؟ عمدیت ہو گیا ہے، یہ جمع حاضر ہے۔ یہ عمد ہے، اس کے ساتھ میم کو پلاس کریں گے تو کیا ہوگا؟ عمدم ہو گیا ہے، جیسے واحد متکلم کا صیغہ ہے۔ یہ عمد ہے، واحد غائب، یعنی کہ ماضی مطلق کا صیغہ واحد غائب ہے، اس کے آخر میں یعنی کہ یا مجہول اور میم کو پلاس کرنے سے کیا ہوگا؟ عمدیم ہو گیا ہے، جمع متکلم۔ یہ ہوتا ہے ماضی مطلق، اور باقی جتنے ہیں آپ اسی پر قیاس کر لیجئے۔ اگر قیاس کرنے میں کسی طرح کا شک و شبہات ہو رہا ہے تو پھر ضرور کمنٹ کر کے جنائیں، پھر انشاءاللہ ہم آپ کو خلاصہ یعنی کہ خلاصہ کے طور پر انشاءاللہ بتا دیں گے، جس طرح آپ کے لیے آسان ہو۔ آج کا سبق یہیں تک رہنے دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔